अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ग्लोबल पाकिस्तान और मेरा फेसबुक चैनल देखो पाकिस्तान। नाज़रीन, आज की वीडियो बड़ी अहम है। आज वो इंकशाफात मैं करने जा रहा हूँ जिसके हवाले से सब ये जानना चाह रहे थे कि अज़हर मिशवानी के साथ क्या हुआ, अज़हर मिशवानी को कौन उठा कर लेके गया, किसने अगवा किया और 8 दिनों में अज़हर मिशवानी के साथ क्या क्या होता रहा। ये सारी तफसीलात जो हैं वो मैं आपके सामने रखूँगा। मेरे पास इस वक्त 3 सफ़हात पर मुश्तमिल एक बयान जो है वो आया है और वो बयान अज़हर मिशवानी का है। 164 का ये बयान है जो उन्होंने अदालत के रूबरू अपना बयान ये जमा करवाया है। इसमें उन्होंने सारी तफसीलात बताई हैं। इन्होंने बताया कि उन्हें अगवा कैसे किया गया, कौन लोग थे, कैसे दिखते थे और उसके बाद उन्हें कहाँ लेकर गए और उनसे क्या-क्या तफ्तीश की गई, उनसे क्या-क्या चीज़ें पूछी गई और एक बड़ी अहम चीज़ जो इसमें है वो ये है कि उनका पॉलीग्राफ टेस्ट लिया गया। यानी एक मर्तबा नहीं, एक मर्तबा से ज़ायद बार उनका पॉलीग्राफ टेस्ट लिया गया और ये मुवाज़ना किया गया कि जो वो बातें कर रहे हैं वो झूठी हैं या सच्ची। और जो उस बयान है, उस बयान के मुताबिक जब उन्हें इस बात का जब उन्होंने पॉलीग्राफ टेस्ट किया और उनको मतलूबा नताइज ना मिले, यानी वो जो बातें कर रहे थे वो सच बोल रहे थे लेकिन वो ये समझते थे कि नहीं, ये सच नहीं है, तो उसके बाद फिर उनके मोबाइल का फॉरेंसिक भी किया गया और बेतहाशा जो है वो सवालात किए गए। कुछ ट्विटर हैंडलर्स के बारे में उनसे पूछा गया और उनके बारे में उनसे बात की गई। तो जब मैंने वो देखे तो उनमें से एक जो है वो मुझे फॉलो करता है और एक को मैं फॉलो करता हूँ, तो मुझे भी थोड़ी सी तशवीश हो गई कि ये इदारे जो थे या जो इन्वेस्टिगेशन करने वाले थे वो क्या चाहते थे। और इसके साथ साथ अज़हर मिशवानी ने अपने बयान में ये भी बताया कि जिन लोगों के मुतल्लिक उनसे सवालात किए गए और जब वो बाहर आए तो उन्हें ये पता चला कि उन लोगों को उठा लिया गया है, उन लोगों को अगवा कर लिया गया है। तो ये पूरी तफसीलात जो हैं वो आज की इस वीडियो में हम आपके सामने रखेंगे कि अज़हर मिशवानी के साथ क्या हुआ, कौन लेकर गए और कितनी देर वो जो है वो उनकी कस्टडी में रहे और कैसे फिर उनकी जान खलासी हुई। ये 3 सफ़हात पर मुश्तमिल जो है वो बयान है, मेरे पास है इस वक्त, जो अदालत में जमा करवा दिया गया है। और इस बयान के अंदर जो है वो उन्होंने जो मौक़िफ़ इख्तियार किया है वो हम आपके सामने डिटो रखेंगे और आप फिर फैसला कीजिएगा कि कौन लोग हैं जो कि इसके पीछे हैं। सबसे पहले जो बयान है उसमें जो बयान शुरू किया गया है उसमें कहा गया है कि 23 मार्च रोज जुमेरात यकम रमज़ानुल मुबारक तकरीबन 2:35 पर अपनी रिहाइश गाह टाउनशिप, जो उनका घर है उसके बारे में उन्होंने एड्रेस लिखा है, से जमान पाक जो है वो इन ड्राइव टैक्सी सर्विस की गाड़ी बुक करवाई और फिर मैं रवाना हो गया। उन्होंने बताया कि कॉलेज रोड पर जब वो पहुंचे तो चंद नामालूम अफराद जो हैं वो उनकी गाड़ी के आगे आए अकबर चौक के दरमियान। उन्होंने कहा कि मेरी गाड़ी को रोका गया और एक गाड़ी से पंजाब पुलिस की वर्दी और सादा कपड़ों में मलबूस नामालूम अफराद आकर ड्राइवर को निकाल कर खुद बैठ गए और मुझे हथकड़ी पहना दी। मैंने अपना मोबाइल जो है वो गाड़ी की सीट के नीचे फेंक दिया। चंद मीटर पर इन अफराद ने मुझे गाड़ी से निकाल कर अपनी गाड़ी में शिफ्ट कर दिया और मेरे सर पर काला कपड़ा डाला और काली पट्टी जो है वो बांध दी। गाड़ी के साथ बैठते नामालूम अफराद ने मेरा मोबाइल ढूंढना शुरू कर दिया। इनके सरगना ने कहा कि मोबाइल सबसे ज़रूरी है और वापस जाकर फिर मेरा मोबाइल जो है वो टैक्सी से ढूंढ कर लाए। इसके बाद गाड़ी रवाना हो गई और अंदाजन आधे घंटे के बाद मुझे किसी नामालूम जगह पर पहुंचाया गया जिसे इंटेरोगेशन रूम कहा जाता है। वहां पर मुझे बिठा दिया गया। वहां मुझसे तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया टीम और जमान पाक के हवाले से कई घंटे तक सवालात किए गए। इसके साथ साथ अफ्तारी के वक्त मुझे एक कमरे में ले जाया गया और मजीद सवालात के जवाबात भी किए गए। रात को जब मेरी फैमिली की जानिब से मेरे मोबाइल की लोकेशन सोशल मीडिया पर शेयर की गई तो फौरी तौर पर मुझे दोबारा से काली पट्टी बांधकर गाड़ी में बिठाकर किसी और नामालूम मुकाम की जानिब रवाना कर दिया गया और तकरीबन 5 घंटे में नए मकाम पर पहुंचे जो अंदाजन रावलपिंडी या इस्लामाबाद में था। मुझे इस मकाम पर मंगल के रात तक रखा गया। पहले दिन बरोज जुमा मुझे रोजे की हालत में 6 से 8 घंटे तक एक लकड़ी की कुर्सी पर जंजीरों वाली हथकड़ी से बांधकर सवालात किए गए। इसके बाद मुझे एक कमरे में मुंतकिल कर दिया गया और सवालात का सिलसिला जारी रहा। इस कमरे और मुल्हिका वाशरूम में मुतादिद कैमरे लगाए गए थे।
واش روم کے کیمرے جب میں نے احتجاج کیا تو بند کر دیے گئے۔ سوموار اور منگل کے دن کسی بڑے ماہر کو بلا کر میرا 3 بار پولی گراف ٹیسٹ کیا گیا۔ منگل کی شام مجھے 15 سے 20 منٹ کے فاصلے پر کسی نامعلوم مقام پر منتقل کیا گیا، جہاں مجھے ایک سیل میں رکھا گیا اور وہاں دیگر اسیران بھی مختلف سیلز میں بند تھے جن کی آہو بکار ہر وقت گونجتی تھی۔ یہاں بھی 2 راتیں اور 2 دن مجھے اسی طرح کی تفتیش جاری رہی۔ عدالت میں پیش کرنے کے مطالبے پر دھمکیاں دی گئی۔ مجھ سے روزے کی حالت میں یا سونے کے وقت 5 گھنٹے مسلسل سوالات کیے جاتے تھے جن کو میں پہلے ہی جوابات دے چکا تھا۔ جمعرات اور جمعے کی درمیانی شب مجھے دوبارہ پہلے والی بلڈنگ میں شفٹ کیا گیا اور سحری کے بعد وہاں سے نکالا گیا۔ 1-2 گھنٹے مختلف سڑکوں پر گھمانے کے بعد آئی جے پی روڈ چھوڑ دیا گیا اور میری کھڑی بٹوا اور ایئرپورٹس واپس کر دیے گئے، لیکن میرا موبائل واپس نہیں کیا گیا۔ میں وہاں سے بذریعہ ٹیکسی گلگت بلتستان اسلام آباد گیا اور وہاں سے اپنے رشتہ دار کے ساتھ دن 3 بجے لاہور واپس روانہ ہوا۔ دوران تفتیش مجھ سے پوچھا گیا کہ تحریک انصاف کی سوشل میڈیا ٹیم پر کتنے پیسے خرچ ہوتے ہیں، لوگ مفت میں کیسے کام کر لیتے ہیں، عمران خان کو کون کون لوگ ملنے آتے ہیں، زمان پاک کے باہر موجود لوگوں کو کھانا کون دیتا ہے، یوٹیوبرز کو کتنے پیسے دیے جاتے ہیں، یوٹیوبرز اور سوشل میڈیا کے لوگوں کو ملاقاتوں میں عمران خان کی جانب سے کیا ٹاسک دیے جاتے ہیں، تحریک انصاف کی سوشل میڈیا ٹیم کے ڈائریکشنز کہاں سے ملتی ہیں، سوشل میڈیا ٹرینڈ کیسے ہوتے ہیں اور کتنے فالوورز اصلی ہیں۔ پاکستان میں جاری فاشزم پر میری ٹویٹ پر کافی غصے بھرے سوالات بھی کیے گئے۔ مسلسل میرے خلاف ثبوت گھڑنے کی کوشش کی گئی۔ مجھ سے پولی گراف ٹیسٹ میں بار بار پوچھا گیا، طارق کیو باجوہ، P4 پاکی پاور اور دیگر جو جوکر اور دیگر جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں ان کے بارے میں مجھ سے پوچھا گیا۔ پولی گراف ٹیسٹ نے ان کے تمام دعوے جھوٹے ثابت کیے تو کسی ٹیلی کام انڈسٹری کے ماہر کو بلوا کر میرے موبائل کا سارا ریکارڈ چیک کروایا گیا اور سوالات کیے گئے۔ میری ذاتی زندگی سے متعلق بچپن سے شادی تک سب کچھ بار بار پوچھا گیا۔ مجھ سے تحریک انصاف کی سوشل میڈیا ٹیم کے حوالے سے سوالات کیے گئے۔ 19 مارچ کو مختلف صوبوں میں جو سوشل میڈیا کے لوگ لگائے گئے تھے ان سے متعلق سوالات کیے گئے۔ مجھے باہر آ کر پتا چلا کہ ان میں سے متعدد کو ان کو ساتھیوں سمیت میرے اغوا کے دوران اٹھایا گیا اور کئی کے گھروں پر چھاپے مارے گئے اور ان کی فیملی ممبرز کو بھی اٹھایا گیا۔ کراچی سے تعلق رکھنے والے مغوی سوشل میڈیا کارکنان کی رٹ سندھ ہائی کورٹ میں 6 اپریل کو لگی ہوئی ہے۔ مجھے اٹھانے والے اور تفتیش کرنے والے مسلسل یہ کہتے رہے کہ رانا ثناءاللہ اور ڈی جی ایف آئی اے کے احکامات پر تمہیں اٹھایا گیا ہے اور یہاں رکھا گیا ہے۔ میں انہیں بار بار کہتا رہا کہ 24 گھنٹے کے بعد آپ مجھے نہیں رکھ سکتے، مجھے کورٹ پیش کریں، لیکن مسلسل کہا جاتا رہا کہ رانا ثناءاللہ اور ڈی جی ایف آئی اے جب تک نہیں چاہے گا تم مغوی ہی رہو گے۔ میرے عدالت میں بار بار پیش کرنے کے اصرار پر مجھے دھمکی دی جاتی کہ تم پورے پاکستان میں کیسز بھگتے پھرو گے۔ میں مسلسل یہی کہتا رہا کہ میرا جرم کیا ہے، یا کوئی چیز ہے تو مجھے بتاؤ، کہاں ہے ایف آئی آر یا چارج شیٹ۔ اس کے ساتھ ساتھ بارہا انہیں یاد دلاتا رہا کہ ایف آئی اے نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیسز کی تفتیش کے ایس او پیز جمع کروائے ہوئے ہیں اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے متعدد فیصلے ہیں جن کے تحت آپ مجھے بغیر نوٹس گرفتار بھی نہیں کر سکتے۔ تو یہ اغوا ہے، لیکن وہ کہتے تھے اوپر سے آرڈر ہیں۔ یہ ناظرین 3 صفحات پر مشتمل اظہر میشوانی کا بیان حلفی ہے، ان کا 164 کا بیان ہے جو انہوں نے عدالت کی روبرو جو ہے وہ جمع کروایا ہے، اور اس میں انہوں نے اپنے ساتھ ہونے والے سارے انسیڈنٹ کی تفصیلات بتائی ہیں۔ یقیناً اس میں ابھی بھی بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو اظہر میشوانی نے بیان نہیں کی، ایسا ان کے ساتھ جو سلوک ہوا انہوں نے وہ بیان نہیں کیا، لیکن یہ وہ تفصیلات ہیں، یہ وہ ان کا موقف ہے، یہ وہ ان کا بیان ہے جو انہوں نے عدالت کے روبرو رکھا ہے، اور انہوں نے بتایا ہے کہ کس طرح انہیں اغوا کیا گیا، کہاں سے کہاں کس وقت لے کر گئے، کتنے گھنٹے انٹروگیشن ہوئی، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے بتایا کہ وہاں پر ان کے ساتھ کیا سلوک ہوتا رہا۔ تو ناظرین، اظہر میشوانی کے حوالے سے تمام لوگ جو ہیں
وہ بہت زیادہ پریشان تھے جب وہ گرفتار ہوئے، اور اس کے بعد 8 روز کے بعد وہ گھر واپس پہنچے، اور اب انہوں نے اپنا یہ بیان جمع کروایا ہے، اور ابھی تک ان کا جو موبائل ہے وہ انہی لوگوں کے پاس ہے جن لوگوں نے انہیں اغوا کیا تھا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔